जिंदा सबसे पेशतर हमारे आका इनामदार इमाम जमान मालिक दो जहान नूर खुदा बिन बरहक नूर मौलाना शाह करीम अल हुसैनी हाजिर इमाम के मुबारक नाम पे सलवात पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। दिनदारो, इस्माइली तरीके की समझ के हवाले से कल जो बातें मैंने आपके सामने पेश की उसका खुलासा यह है कि दीन और मजहब की तरफ हमारा अप्रोच इस तरह होना चाहिए कुरान की तालीमात के मुताबिक कि दीन या मजहब एक दिल का सौदा है, उसमें कोई जबर नहीं है, कोई जबरदस्ती नहीं है। खुदा ने हर शख्स के लिए, हर इंसान के लिए, हर तरीके के लिए मजहब पे अमल करने का अपना अपना तरीका दिया हुआ है, मुकर्रर किया हुआ है जिस पे वो अमल करते हैं। हर शख्स, हर गिरोह अपने अपने अमल का खुद जिम्मेदार होगा। इसलिए बार बार कुरान में ये फरमाया गया है कि लना आमालुना वलकुम आमालुकुम, तुम्हारे लिए तुम्हारे आमाल है, हमारे लिए हमारे आमाल है। और हुजूर ने बार बार फरमाया कुरान में कि फंतजिरु इन्ना मिनल मुंतजरीन, तुम भी इंतजार करो, मैं भी इंतजार करता हूं, फैसला खुदा के हाथ में है। और इसी हवाले से इमाम के इख्तियारात, इमाम का मकाम और इमाम के नूर के बारे में और इमाम के अम्र के बारे में मैंने बात की, जिसमें इमाम जमान के आगे हाथ दुआ के लिए उठाना, इमाम के आगे अपना सर झुकाना, इमाम से गुनाहों की माफी तलब करना, इन तमाम बातों को इमाम के इख्तियार में मैंने आपके सामने बयान की। एक सवाल गुनाह माफ करने के बारे में था, चूंकि बात हम इमाम के इख्तियार से कर रहे हैं, गुनाह के कॉन्सेप्ट से नहीं कर रहे हैं, इसलिए कुछ गलत फहमी है कि जब हम कहते हैं कि इमाम मोमिनों का गुनाह माफ कर सकते हैं तो हम इमाम की ऑथोरिटी की बात करते हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि मोमिन जो जी में आए करता फिरे, जमात खाने आए, मौला उसके गुनाह माफ कर देते हैं। वो बात तो हम जब तौबा का कंसेप्ट डिस्कस करते हैं, जब गुनाह के माफी का तस्वीर बयान करते हैं, तब वो बातें आती है। तो मैं उसका खुलासा करता हूं कि जब हम गुनाह की माफी की बात करते हैं तो गुनाह माफ होने की चंद शरायत होती है। पहले आदमी जो गुनाह करता है उसे तस्लीम करे, उसके लिए अपने दिल में नापसंदीदगी का इजहार करे, खुदा के हुजूर तौबा करे, फिर से गुनाह न करने का वादा करे, तलाफी माफात करे, यानी जो गलती उससे हो गई है उसको ठीक करे। यानी अगर किसी की गिलाती है तो उससे जाके माफी मांगे, किसी की अमानत में खयानत की है, किसी का माल खा गया है तो वो माल उसको लौटाए, जिसको कहते कंपेंसेट करना, तलाफी माफात करे, फिर आइंदा वो गुनाह न दोहराए, तब खुदा के दर से उसको माफी मिलती है। तो ये तो हमने गुनाह के कंसेप्ट के हवाले से बात की। जब इमाम के हवाले से बात करते हैं तो मैं ये अर्ज करना चाह रहा था कि इमाम को गुनाह माफ करने के इख्तियारात मिन जानिब अल्लाह है, खुदावंद ताला की जानिब से दिया गया है। इमाम जमान के सामने अपना सर झुकाना या इमाम से दुआओं के लिए हाथ उठाना, उसमें बाज लोग हमें तनकीद करते हैं या कहते हैं कि ये शिर्क है, इस्माइली शिर्क करते हैं, इमाम को वो मकाम देते हैं जो खुदा के बराबर हो जाता है, इसलिए इस्माइली शिर्क करते हैं। और जब हमसे कोई आके कहता तुम शिर्क करते हो तो वो आके हमसे कहते हैं कि भाई हम तो शिर्क करते हैं। इसको हम डिस्कस करेंगे इस बुनियाद पे कि क्या शिर्क है और क्या नहीं है, वो कहने का किसको इख्तियार है, किसके पास ऑथोरिटी है जो हमें यह बताए कि शिर्क क्या है, शिर्क नहीं है। क्या राह चलता हुआ हर आदमी हमारे बारे में फैसला दे और हम उसे एज इट इज कबूल कर ले। हाजिर इमाम ने गाइडेंस देते हुए फरमाया है कि हमारे मजहब पे तनकीद करने वालों को पहले आप जांचें कि वो तनकीद करने में कितना कॉम्पिटेंट है, वो खुद कितना लायक है कि वो ये बात कर रहा। तो हम इस बुनियाद पर बात करेंगे कि मजहब के बारे में फैसला देने का हक किसे हासिल है। जब वो हक हम एस्टैब्लिश करेंगे तो पता चलेगा कि शिर्क कहां है और शिर्क कहां नहीं है। तो आज हम इमामत और कुरान, इमाम और कुरान के बाहम ताल्लुकात की बात करेंगे और मजहब में जो तब्दीली का अंसर है उसकी बात करेंगे। इस्लाम दीन की ये बुनियाद तस्वुर की जाती है कि कुरान अल्लाह तबारक व ताला का कलाम है, बेशक है, इसमें कोई शक नहीं। कुरान
क्या है? खुदा की तरफ से नाजिल हुआ है। गोया कुरान की दो सूरतें हमारे सामने बनती है, एक तो वो कुरान जो हमारे पास है, दूसरा वो मंबा, वो मरकज, वो सोर्स जहां से कुरान नाजिल हुआ। जाहिर कुरान सारा का सारा तो नाजिल नहीं हो गया है, क्योंकि अगर नबी साहब 23 साल तक थे नबुवत में तो इतना कुरान नाजिल हुआ। अगर नबी साहब की नबुवत 50 साल रहती तो और नाजिल होता ना, वो कुरान कहां से आता? कहीं ना कहीं से तो आता। आज तक अगर कुरान नाजिल होना जारी रहता तो कुरान कहीं ना कहीं से आता ना। इसका मतलब 23 साल में जितनी जरूरत थी इतना नाजिल हुआ, बाकी कहीं ना कहीं महफूज है। हम उस कुरान की बात करें तो कुरान जिस मकाम पे महफूज है उसे लौहे महफूज कहते हैं। यानी कुरान का सारा इल्म एक जगह मौजूद है, बल्फाज दिगर वो खुदा के नूर में है। इसलिए खुदा एक किताब जमीन पर हाजल कुरान की बात करता है, दूसरा ऊपर जिसे जालिकल किताब कहता है। ये कुरान और वो किताब, जालिकल किताब ला रैब फीही, उस किताब में कोई शक नहीं। और एक किताब के लिए खुदा फरमाता है वलदैना किताबु यंतिकु बिलहक, मेरे पास एक किताब है जो सच सच बोलती है। खुदा फरमाता है लदैना किताबु यंतिकु बिलहक, मेरे पास किताब है सच सच बोलती है। जब मौला मुश्किल कुशा मुर्तजा अली सलवातुल्लाह अलैहि अपने सहीफे के मुताले के दौरान कुरान की इस आयत पे गुजरे तो कुरान के सहीफे को उठा के अपने सर मुबारक पे रखा और फरमाया बोल अल्लाह की किताब, बोल क्या बोलना चाहती। 3 दफा आपने फरमाया बोल अल्लाह की किताब क्या बोलना चाहती। लोगों ने देखा कि मौला क्या कर रहे हैं, आप ये बताना चाह रहे थे कि ये किताब बिचारी कुछ नहीं बोल सकती। आप ये बताना चाह रहे थे खुदा फरमाता है मेरी किताब सच सच बोलती है। मैंने पूछा बोल मेरी किताब क्या है तुझमें, बोल नहीं बोलती। खुदा फरमाता है इस कुरान का जो नूर है वो किसी और मकाम पर है, इसलिए फरमाता है कद जाअकुम मिनल्लाही नूरुन व किताबुम मुबीन, हमने तुम्हारी तरफ नूर और किताब मुबीन भेजा है। यानी किताब है, किताब के साथ साथ नूर भी नाजिल हुआ है, और नूर के बगैर किताब समझ में नहीं आ सकती, किताब में नजर नहीं पड़ सकती है। इसलिए खुदा ने हुजूर को कुरान का मुअल्लिम कहा, कुरान का टीचर कहा। यानी कुरान पढ़ाने वाले के बगैर जो कि इसका नूर है समझ में नहीं आ सकता है। खुदा फरमाता है ये कुरान तुम्हारे सामने अल्फाज में है, इसके जो मौजिजात है नूर है वो जिंदा मौजिजात की सूरत में मेरे खास बंदों के सीनों में है। बल हुआ आयातुम बैयनातुन फी सुदूरिल्लज़ीना उतुल इल्म, बल्कि ये कुरान जिंदा मौजिजात की सूरत में उन लोगों के दिलों में है जिसे हमने इल्म दिया है। यानी कुरान किधर है, हकीकी कुरान किधर है? बल हुआ आयातुम बैयनातुन, जिंदा आयात की सूरत में जिनको हमने इल्म दिया है उनके सीनों में है। किसको इल्म दिया गया है? कुरान क्या कहता है, किसको इल्म दिया गया है? यकूलुल्लज़ीना कफरू लस्त मुरसला कुल कफा बिल्लाहि शहीदं बैनी व बैनकुम व मन इंदहू इल्मुल किताब। ए मोहम्मद, ये कुफार कहते हैं कि आप रसूल नहीं हैं। आप कह दीजिए तुम्हारे और हमारे दरमियान एक अल्लाह काफी गवाह है और दूसरा वो जिसके पास किताब का इल्म है। एक आदमी की तरफ इशारा, तुम्हारे और मेरे दरमियान एक अल्लाह गवाह है और दूसरा वो जिसके पास किताब का इल्म है। और अहले सुन्नत वल जमात भी इस बात को तस्लीम करते हैं कि मन इंदहू इल्मुल किताब से मुराद वो शख्स जिसके पास किताब का इल्म है, इससे मुराद अमीरुल मोमिनीन मुश्किल कुशा मौला मुर्तजा अली सलवातुल्लाह अलैहि की जात है। मैं आपसे पूछता हूं, खुदा फरमाता है किताब का इल्म अली के पास है, कुरान का इल्म अली के पास है। तो कुरान समझाने और पढ़ाने का हकदार अली है या वो जिसके पास इल्म नहीं? दीन के बारे में फैसला देने का हक उसे हासिल है जिसे खुदा ने इल्म दिया है, या उसे हासिल है जो बाजारों से किराए का इल्म लेते हैं?
शिर्क क्या है और तौहीद क्या है, इसका फैसला राह चलता हुआ कोई आदमी देगा या वो देगा जिसके घर में किताब उतरा है, जो कुरान का मालिक। मैं कहता हूं कुरान का मालिक है, क्योंकि कुरान कहता है कि अली कुरान का मालिक। किस तरह मालिक? खुदा फरमाता है सुम्मा औरसल किताब अल्लज़ी नस्तफ़ैना मिन इबादिना, हमने हमारे चुने हुए बंदों को किताब का वारिस बनाया, हमने हमारे चुने हुए मुंतखब किए हुए बंदों को किताब का वारिस बनाया। वारिस क्या होता? वारिस कौन होता? एक शख्स बड़ी जायदाद का मालिक है, गुजर गया, उसका बेटा वारिस बनता है, यानी जायदाद का मालिक बनता है। वो जायदाद रखे, बेच दे, तकसीम कर दे, गरीबों में बांट दे, उस वारिस को पूरा पूरा हक पहुंचता है, पहुंचता है। खुदा फरमाता है कि मैंने किताब बनी नौ इंसान को नहीं दी है, मेरे चंद बंदों को किताब का वारिस बनाया है, उन पे किताब नाजिल किया है, वो रासिखूना फिल इल्म है। तो जो किताब का मालिक है वो किताब ज्यादा समझता है या वो जिसके पास किताब नहीं है? किताब का जो मालिक है वो कहे किताब बंद करो तो किताब बंद करो, वो कहे किताब खोलो तो किताब खोलो, क्योंकि वो किताब का मालिक है। कितनी पुर हिकमत बात कुरान शरीफ में है। हुजूर ने अपनी एक हदीस में फरमाया है कि अलियु मिन्नी बिमिंजलती हारून मिम मूसा इल्ला अन्नहु ला नबी बादी, अली की निस्बत मेरे साथ वही है जो हारून की मूसा के साथ थी, फर्क सिर्फ इतना है कि अली मेरे पास नबी नहीं है, बाकी हमारे सारे ताल्लुकात वही हैं। तौरात किस पे नाजिल हुआ? सब कहेंगे मूसा पे नाजिल हुई। कुरान कहता है तौरात बैक वक्त दो आदमियों पे नाजिल हुई। कुरान कहता है वह आतैना हुमल किताब अल मुस्तबीन, हमने मूसा और हारून दोनों पे किताब नाजिल की। क्या कहता है कुरान? हमने मूसा और हारून दोनों पे किताब नाजिल की। हुजूर फरमाते हैं अली की निस्बत मुझसे वो है जो हारून की मूसा से थी, तो कुरान किस पे नाजिल हुआ था? कुरान मोहम्मद और अली दोनों पे नाजिल हुआ। इसलिए अली ने फरमाया कि मुझसे पूछो जो कुछ पूछना है, इसलिए खुदा ने फरमाया अली वो है जिसके पास किताब का इल्म है, पूरा पूरा इल्म है, क्योंकि किताब का जितना इल्म मोहम्मद के पास है इतना है इल्म अली के पास है, क्योंकि किताब उस घर में नाजिल हुआ जहां अली नबी के साथ मौजूद है। बताइए जिन पे किताब नाजिल हुई वो ज्यादा किताब समझते हैं या वो जो किताब के बारे में कुछ नहीं जानते हैं? जो किताब के बारे में कुछ नहीं जानते, किताब का हक किसके पास है? इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि फरमाते हैं कि कुरान के चार दर्जात हैं। एक जगह हदीस में कुरान का एक जाहिर है बहुत बातिन है, एक जगह आप फरमाते हैं कुरान के चार दर्जात हैं। कुरान में इबारत है, कुरान में इशारे हैं, कुरान में लताइफ है और कुरान में हकायक है। ये चार दर्जात है। इबारत जो बातें लिखी हुई है, मौलाना ने फरमाया अवाम की निगाह इबारत तक होती है जो बातें लिखी है। सारी दुनिया उम्मत पूरी कुरान पढ़ती है, अलहम से लेके मिन जिन्नती व नास तक अक्सर पढ़ती है, रोजाना पढ़ती है, लेकिन समझते कितने लोग, उसमें से नूर कितने लोग हासिल करते हैं? अवाम की निगाह इबारत तक होती है, उससे आगे नहीं जाती। खवास की निगाह इशारे तक होती है जो कुछ बातिन को समझ सकते हैं। जो अवलिया अल्लाह है उनकी निगाह लताइफ तक होती है, उसमें लतीफ बातें उनको जानते हैं, और अंबिया और अइम्मा की निगाह जो है वो हकायक तक होती है, हकीकतों तक जानती है। आप बताइए जो महज कुरान की इबारत पढ़ता है वो कुरान पे फैसला देने का हकदार है या जो कुरान के हकायक को जानता है वो कुरान के फैसला देने का ज्यादा हकदार है?
قرآن کہاں نازل ہوا تھا؟ اہل بیت کے گھر میں، یزید کے دربار میں، دمشق کی جامع مسجد میں۔ بچے بچے یہ واقعہ پڑھتے ہیں کتاب کے اندر۔ کربلا کے واقعے کے بعد امام زین العابدین صلوات اللہ علیہ کو جب دمشق کے مسجد میں لے جایا گیا، یزید بھی بیٹھا ہوا ہے، شاہی دبدبہ ہے۔ یزید کہتا ہے خطیب سے کہ آج بنو امیہ کی شان بیان کرو۔ کرایہ تنخواہ دار لے جو حکومت کا خطیب ہے، حکومت کی تعریف کرنی، بنو امیہ کی بڑھ چڑھ کر بڑی تعریف کر دی۔ یزید مولا سے پوچھتے ہیں کہ اب آپ کو بھی کچھ فرمانا ہے، اس خیال سے کہ مولا بھی بڑا روب تاری ہو گیا ہے بنو امیہ کا، کیونکہ ویسے ہی خاندان میں کافی لوگ شہید ہو چکے ہیں۔ امام نے فرمایا ضرور ہم فرمائیں گے۔ آپ کھڑے ہوئے اور فرماتے ہیں اے لوگوں، تم میں سے جو مجھے جانتا ہے اس کو ہماری تعریف دینے کی ضرورت ہے، جو نہیں جانتے انہیں ہم بتاتے ہیں کہ ہم علی اور نبی کے نواسے ہیں، ہم شہید کربلا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے ہیں، جبرائیل ہمارے گھر میں آیا کرتے تھے اور قرآن ہمارے گھر میں نازل ہوا ہے۔ ابھی آپ نے اتنا ہی فرمایا تھا تو لوگوں کا جو ماحول تھا بدلنے لگا۔ یزید نے دیکھا کہ ابھی فوراً یہاں کا جو ماحول ہے بہت بدل جائے گا مولا کے فیور میں۔ مؤذن سے کہا بھی نماز کا وقت ہو رہا ہے، اذان دو۔ مولا زیادہ کچھ بولنے نہ پائے۔ مقصد کہنا کا یہ ہے کہ جس گھر میں قرآن نازل ہوا اس گھر سے ہمارا کیا ریلیشن ہے؟ قرآن اہل بیت کے گھر میں نازل ہوا، رسول کے گھر میں نازل ہوا، قرآن جاننے والے رسول کے گھر میں ہیں، اور رسول کے گھرانے سے ہماری کیا قربت ہے؟ زمانے کا امام جو اہل بیت ہے وہ ہمیں ہمارے پیارے روحانی بچوں کہہ کے یاد فرماتے ہیں۔ بچے، باپ کے بچے فٹ پاتھ پہ نہیں پڑے ہوتے، باپ کے ساتھ گھر میں ہوتے ہیں۔ اس اعتبار سے، اس روحانی رشتے کے حساب سے ہم اہل بیت سے بہت قریب ہیں، کم از کم دوسروں کے مقابلے میں بہت زیادہ قریب ہیں۔ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے ہمیں بتائیے کہ وہ مولا جس کے دربار میں ہم صبح شام حاضری دیتے ہیں، وہ مولا جس کے گھر میں قرآن نازل ہوا، جو من عندہ علم الکتاب ہے، جو راسخون فی العلم ہے، جو کتاب کا مالک ہے، جو کتاب کا نور ہے، جو کتاب کی روشنی ہے، اس کے دربار میں ہم صبح شام آتے ہیں، صبح شام وہ ہمیں یاد کرتے ہیں، تالی کا بھیجتے ہیں۔ ان کو ماننے والے شرک کرتے ہیں، اور یہ فیصلہ کون دیتا ہے؟ وہ جن کو قرآن سے کوئی نسبت نہیں، جن کو اہل بیت سے کوئی تعلق نہیں، جن کے پاس قرآن کا نور نہیں، جن کے پاس من عندہ علم الکتاب سے کوئی تعلق نہیں۔ اپنے دل سے ہاتھ رکھ، دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے، فتویٰ دینے کا حق ہمیں زیادہ پہنچتا ہے یا کسی اور کو پہنچتا ہے؟ اگر ہم اس حق کا استعمال نہ کریں تو کم از کم خدا کے واسطے اس حق کا تو استعمال کریں کہ ایسے فتووں کی طرف کان نہ دھرے، کیونکہ ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم مولا کے اس ذات کے قریب ہیں جہاں خدا کا نور نازل ہوا ہے۔ قرآن ایک خزانہ ہے، خزانہ اندھیرے میں پڑا ہو، آپ کی آنکھیں بھی سلامت ہو تو اس خزانے کے پاس جا کر آپ کو کیا ملے گا؟ آپ کی آنکھیں اور خزانے کے درمیان جو بات رشتہ پیدا کرتی ہے وہ روشنی ہے، وہ نور ہے۔ ہماری عقل آنکھیں ہیں، قرآن خزانہ ہے، اس کے درمیان جو لنک پیدا ہوگا، اس کے درمیان جو رشتہ بنے گا، قرآن میں سے حقیقتیں نکالنے کی جو نور ہے، وہ زمانے کا امام ہے۔ تو اسماعیلی امام زمان کو اس طرح تسلیم کرتے ہیں کہ قرآن اور امامت دونوں ساتھ ہیں۔ جس طرح قرآن ایک شخص کے ذریعہ نازل ہوا، نبی کے ذریعہ انہوں نے سکھایا، تو قیامت تک زمانے کے مطابق قرآن کی تشریح زمانے کا امام کرتا ہے۔ قرآن پہ کیا عمل کروانا، کیا نہیں کروانا، یہ امام کی آتھورٹی ہے، کیونکہ امام کا نور وہ سورس ہے، وہ خدا کا نور ہے۔ امام اس نور کے مظہر ہے جس نور سے قرآن شریف نازل ہوا ہے۔ اس لیے مولا نے، مولا علیہ الصلوۃ والسلام نے جنگ صفین کے موقع پہ فرمایا تھا
کہ یہ جو قرآن نیزوں پہ اٹھایا گیا ہے یہ قرآن صامت ہے، خاموش ہے، کچھ نہیں بول سکتا، میں قرآن ناطق ہوں. برسر منبر آپ نے فرمایا کہ سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، اس سے پہلے کہ میں تمہارے درمیان سے اٹھ جاؤ مجھے جو کچھ پوچھنا ہے پوچھ لو، میں قرآن کی ایک ایک آیت کے بارے میں ظاہراً باطناً ایک ایک چیز تم کو بتاؤں گا، کیونکہ علم میں سے کوئی ایسی چیز نہیں جو اللہ نے نبی کو نہ سکھایا ہو اور نبی نے مجھے نہ سکھایا ہو. اور آپ نے فرمایا کہ انا مدینۃ العلم و علی باب. تو امام کی اور قرآن کے اس تعلقات کے بعد اب ہم مذہب کے اس ظاہر صورت کی طرف آتے ہیں کہ زمانے کے ساتھ ساتھ ہمارا طریقہ اتنا کیوں بدلتا گیا ہے. ہم اس ازلی پرنسپل پہ عمل کرتے ہیں کہ خدا نے دین کو نیچرل بنایا ہے. دین اسلام نیچرل ریلیجن ہے، مولانا نے بھی فرمایا ہے. اور نیچر میں کیا ہے؟ نیچر میں آپ کو جو چیز نہیں ملے گی وہ یہ ہے کہ نیچر میں سٹیٹک نہیں ہے کوئی چیز. نیچر میں جو باتیں بار بار آپ کو نظر آتی ہے وہ کیا ہے؟ چینج، تبدیلی ہے، ہر چیز بدلتی ہے. جو چیز ٹائم اور سپیس کے درمیان آ گئی ہے دینداروں وہ بدلتی ہے. ہزار سال پہلے دنیا کیسی تھی، آج دنیا کیسی ہے، ہزار سال کے بعد دنیا کیسی ہو جائے گی؟ بدلی ہے دنیا یا نہیں بدلی؟ دنیا بدلی ہے یا نہیں بدلی ہے؟ بدلی ہے. خدا نے دین کس کے لیے بنایا ہے؟ دنیا کے لیے یا آخرت کے لیے؟ آپ کہیں گے آخرت کے لیے. نہیں، خدا نے دین دنیا کے لیے بنایا. خدا نے دین دنیا کے لیے بنایا. آخرت میں آپ دین پہ عمل نہیں کر سکیں. قیامت کے میدان میں جا کر ہم یہ کہیں کہ یا مولا دسوں دینا بھول گیا ہوں، ذرا مہلت دو میں دسوں دے کے آتا ہوں. فرمایا ابھی ٹائم نہیں، وقت گزر گیا. یعنی جو کچھ کرنا ہے یہاں کرنا ہے. اس دنیا میں رہتے ہوئے دین پہ عمل کرنے کا حکم دیا گیا ہے. الدنیا مزرعۃ الآخرہ، یہاں بوگے تو وہاں کاٹو گے. اگر دنیا ٹائم اور سپیس میں ہے اور ہمیشہ تغیر اور تبدل میں ہے اور دین دنیا کے لیے بنایا گیا ہے تو دین میں تغیر اور تبدل کیسے نہیں ہوگا؟ کیسے تبدیلی نہیں ہوگی؟ اگر میں آپ سے پوچھوں خدا نے کتنے پیغمبر بھیجے تو آپ 1,24,000 کا فگر فوراً بتائیں گے. میں آپ سے پوچھوں کہ ضرورت کیا تھی اتنے سارے پیغمبروں کو بھیجنے کی؟ کیا ضرورت؟ کہ خدا ٹائم کے مطابق ہدایت دے. کیا خدا بار بار اپنی تعلیم چینج کرتا رہتا ہے؟ ایک بات ایک دفعہ قیامت تو چلا نہیں سکتا. خود اس بات کی دلیل ہے خدا ایک کتاب اور ایک رسول بھیج کے قیامت تک کا سارا میسج کیوں کنوے نہیں کر دیا؟ کہیں گے زمانے کے مطابق ہدایت کی ضرورت. یہ بات وہ بھی کہیں گے جو آج حاضر امام کو نہیں مانتے ہیں، لیکن زمانے کے مطابق ہدایت کی بات ضرور کریں گے، ضرور کریں. تو آدم سے لے کے خاتم تک اگر زمانہ بدلتا رہا، نیچر میں ہر چیز بدلتی ہے، ہر چیز گرو ہوتی ہے، تو دین کی تعلیمات جو ہے ان کے ساتھ اگر نہ بدلے تو دین اور دنیا کے درمیان تصادم ہو جائے گا اور انسان کی صلاح و فلاح خطرے میں پڑ جائے گی. اس لیے ہر زمانے میں پیغمبر آتے رہے، امام آتے رہے، جو مذہب کی ظاہری صورت بدلتے رہے تاکہ مذہب زمانے کے ساتھ چلتا رہے. قرآن تو خدا کی آخری کتاب ہے، وہ تو نازل ہو رہا تھا خدا کا کلام، اس میں تو چینجز کی کوئی ضرورت نہیں تھی. لیکن آپ دیکھیں جب قرآن نازل ہو رہا ہے 23 سال کے اندر، بلکہ 2 گھڑی میں خدا اپنا فیصلہ دوران نزول وحی تبدیل کر دیتا ہے. پہلی بات تو قرآن آپ دیکھیں گے تو قرآن میں جو آیات کا نزول ہے اس میں تدریج پائی جاتی ہے، گریجولی آرڈرز دیا گیا ہے. پہلے شراب کے بارے میں فرمایا گیا اس میں فائدہ بھی ہے نقصان بھی ہے، لیکن نقصان فائدے سے زیادہ ہے، شراب حرام نہیں. دوسری آیت اتری، آئے ایمان والو، اے ایمان والو، کس کو حکم ہے؟ اے ایمان والو، جب تم نشے میں ہو تو نماز سے قریب نہیں جانا. یعنی شراب کی منائی نہیں ہے، نشے کی حالت میں نماز پڑھنے کی منائی. اب بھی شراب حرام نہیں. تیسری آیت اتری کہ انما الخمر میسر ازلام، ازلام
رِزْقٌ مِّنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ, کہ یہ شراب کمار وغیرہ شیطان کی عمل ہے, اس سے دور رہو. کافی دیر بعد جا کر یہ آیت نازل ہوئی. پوچھئے کیوں؟ کہا اس لیے کہ انسان کی طبیعت کسی بات کو گریجولی قبول کرتی ہے. خدا قرآن میں حضور کو حکم دیتا ہے کہ یا ایھا النبی حرض المؤمنین علی القتال, اے نبی مومنوں کو حوصلہ افزائی کرو کہ وہ جہاد میں جائے, اگر وہ 20 ہوں گے تو 200 پہ غالب آئیں گے اور 100 ہوں گے تو 1000 پہ غالب آئیں گے. یعنی آپ اگر 20 لڑنے والے ہوں گے تو اپنے سے 10 گنا کے مقابلے کو آپ شکست دے سکیں. حضور نے مومنین کو یہ پیغام سنایا جاتا, لوگوں نے کہا ہم سے نہیں ہوگا 10 گنا کے مقابلے میں جا کے ہم لڑیں گے, بہت زیادہ ہے. قرآن کی آیت خدا کا فرمان ہے. تو دوسری آیت اتری اسی کے بعد والی آیت. اچھا ڈر گئے, خدا فرماتا اچھا ڈر گئے, تم نے کمزوری کا اظہار کیا, ٹھیک ہے اگر تم 100 ہوگے تو 200 پہ غالب آؤ گے, 1000 ہوگے تو 2000 پہ غالب آؤ. خدا نے اپنا فیصلہ قرآن کی دونوں آیات, آج بھی آپ قرآن کھول کے پڑھتے ہیں تو موجود, ایک گھڑی میں خدا اپنا فیصلہ بدلتا ہے. کیوں؟ کہ مومنوں نے کمزوری دکھائی. جب خدا اپنا پیغام نزول قرآن کے دوران بدلتا ہے تو کیا دین میں تبدیلی کی ضرورت نہیں ہے؟ خدا نے فرمایا اے ایمان والو رسول سے بات کرو تو نذرانہ پیش کیا کرو. لوگوں نے کہا آپ دیکھو رسول ہمارے گھر کا آدمی, ہمارے ماحول کا آدمی, اپنی برادری کا آدمی ہے, اس سے بات کرنے جاؤ تو خدا نے ٹیکس لگا دیا ہے. خدا نے فرمایا اچھا اشفقتم, کیا تمہیں یہ بھاری لگتا ہے؟ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, ایسے چل رہا تھا ویسے چلایا. آپ نے دیکھا میں نے صرف آپ کو دو مثالیں دی ہیں. قرآن میں ناسخ اور منسوخ کی بے شمار مثالیں ہیں, یعنی ایک آیت دوسری آیت کو کینسل کرتی ہے, ایبروگیٹ کرتی ہے. کیونکہ کہتے ہیں حالات بدل گئے تو ایک آرڈر کو دوسرے آرڈر نے آ کر کینسل کیا. چلے آپ کہیں گے خدا کا حکم خدا بدل دیتا ہے, لیکن خدا کا حکم جب لوگوں کا مقرر کیا ہوا خلیفہ بدل دے یہ کہتے ہوئے کہ زمانہ بدل گیا ہے تو ہم اپنی بات نہیں کرتے. لوگوں کا اپوائنٹڈ خلیفہ حضور کی وفات کے 2 سال سے لے کے اور 12 سال کا عرصہ ہے. کہتا ہے قرآن کے فلان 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 احکام پہ عمل نہیں ہو سکتا, ٹائم چینج ہو گیا ہے. کتنا چینج ہوا ہے بھائی؟ 2-4 سال کا وقفہ ہے. حضور کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر خلیفہ بنے 2 سال, حضرت عمر خلیفہ بنے 10 سال. اسی وقفے کی بات کرتا ہوں. حضرت عمر جب خلیفہ بنے, قرآن کی ایک آیت ہے کہ اے ایمان والو زکات کے جو پیسے تمہارے پاس جمع ہوتے ہیں وہ 8 قسم کے لوگوں کے درمیان تقسیم کیے جائیں گے, اس میں سے ایک قسم کے لوگ وہ ہیں جسے المؤلفۃ قلوبہم کہتے ہیں, یعنی وہ لوگ جن کا دل جیتنے کے لیے, جن کو شر سے محفوظ رکھنے کے لیے, جن کی زبان بند کرنے کے لیے کچھ پیسے ان کو زکات میں سے دیے جاتے تھے. یہ اللہ کا فرمان ہے کہ ان کو دیا جائے. حضور نے دیا, حضرت ابو بکر نے دیا, عمر نے کہا ان کے پیسے ان کا الاؤنس بند کیا جائے. تو صحابی سب دوڑ کے آئے کہ خلیفہ آپ شریعت کی پاسداری کے لیے شریعت کے پاسبان بن کر آئے ہیں, آپ قرآن کے خلاف فیصلہ دے رہے ہیں. انہوں نے کہا زمانہ بدل گیا. یہ میں سنی سورسز سے آپ کو حوالہ دیتا ہوں, فقہ کتاب فلسفہ شریعت اسلام اٹھا کے سبھی میں مسانی کی پڑھ لیجیے, اولیات عمر بہت سی باتیں اس کی موجود. اس نے کہا کہ مؤلفۃ قلوبہم کو اس وقت الاؤنس دینے کی ضرورت تھی جب ہمیں ان سے خطرہ تھا, ان کی زبان بند کرنی تھی. آج ہمارے پاس طاقت ہے, ہم ان پہ غالب آ چکے ہیں, اگر یہ سیدھے نہیں ہو جائیں گے تو ہم تلوار سیدھے کر دیں گے. ان کو ہمارے پاس طاقت ہے, اب ان کو خوش رکھنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, اس لیے بیت المال کا پیسہ میں ضائع نہیں ہونے دوں گا بھلے قرآن میں لکھا ہوا. انہوں نے فیصلہ دے دیا کہ ان کو پیسے نہیں دیے جائیں. قرآن کی آیت ہے السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما, چور مرد اور چور عورت کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں. حضرت عمر کے زمانے میں قحط پڑا,
لوگ بھوکے مرنے لگے تو چوریاں کرنے لگے. آپ نے فرمایا قرآن کے اس آیت پہ عمل روک دیا جائے کیونکہ حالات بدل گئے. اگر میں خوراک فراہم نہیں کر سکتا ہوں تو مجھے ہاتھ کاٹنے کا حق نہیں. انہوں نے کہا کہ اب کسی چور کا ہاتھ نہیں کاٹنا کیونکہ خوراک کی قلت ہے. قرآن کا فیصلہ تھا کہ اگر ایک شخص, مثال اچھی نہیں ہے معذرت کے ساتھ اپنی بہنوں سے, اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو ایک ہی سٹنگ میں 3 دفعہ طلاق دے تو وہ ایک ہی طلاق شمار ہوتی تھی. اس کو بعد میں مہلت دی جاتی تھی کہ وہ سوچے کہیں اس نے جذباتی فیصلہ تو نہیں کیا. پھر دوسرے نشست میں اگر طلاق دیتا پھر اس سے مہلت ملتی, پھر جا کے وہ فائنل ڈیوارس اپنی وائف کو دے سکتا تھا. پھر عمر کے زمانے میں شاید ان کے کہنے کے مطابق شوہروں نے اس کو غلط استعمال کرنا شروع کیا, خامخواہ اپنی بیگمات کو پریشان کرنے کے لیے, دھمکانے کے واسطے طلاق دے دیتے. ان کو معلوم تھا کہ جب تک نہیں تب تو فائنل نہیں ہوگی طلاق. حضرت عمر نے کہا کہ یہ شوہر حضرات جو ہیں وہ طلاق کو مذاق بنا رکھا ہے, اس لیے انہوں نے فیصلہ دیا کہ اب اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو ایک ہی نشست میں 3 طلاقیں دیتا ہے جو پہلے 1 طلاق شمار ہوتی تھی, تو میں اسے 3 طلاق شمار کر کے ایک ہی سٹنگ میں فائنل طلاق کروا دوں گا. اسے وجہ کیا تھی؟ شوہروں کو سزا دینے کی, کہ انہوں نے طلاق کو مذاق بنا رکھا ہے. فیصلہ قرآن کے خلاف تھا. یہ جو فیصلے حضرت عمر نے دیے, کیا امت نے یا علماء نے اس پہ کریٹیسائز کی ان کی؟ نہیں. آپ کتابیں پڑھیں گے تو ان فیصلوں کی وجہ سے حضرت عمر کی بڑی تعریف کی جاتی ہے, ان کی واہ واہ کی جاتی ہے. کیوں کہ کہتے ہیں حضرت عمر کی فہم و فراست اور دور اندیشی دیکھو کہ وقت آنے پر بوقت ضرورت امت کی مصالحت کو سامنے رکھتے ہوئے, امت کے مسلمات کی عافیت کو سامنے رکھتے ہوئے, انہوں نے قرآن اور سنت اور حدیث کے خلاف فیصلہ دینے سے بھی گریز نہیں کیا. کتنے بڑے مدبر تھے وہ. میں آپ سے پوچھتا ہوں, ہم اس پرنسپل کو 100% قبول کرتے ہیں, انہوں نے بڑا اچھا کیا. ہم آپ سے پوچھتے ہیں, آپ کے مقرر کیے ہوئے خلیفے جن کے پاس کوئی ڈیوائن اتھارٹی نہیں تھی, انہوں نے کبھی ڈیوائن اتھارٹی کا دعویٰ نہیں کیا. حضرت ابوبکر خلیفہ ہو کے جو پہلی سپیچ دی اس میں کیا کہتے ہیں؟ اہل سنت والجماعت کی کتابوں سے ہے کہ اے لوگوں, تم نے مجھے خلیفہ بنایا ہے, میں تم میں کا بہترین آدمی نہیں ہوں. حضرت ابوبکر کہتے ہیں, میں تمہارے میں سے بہترین آدمی نہیں ہوں, تم نے مجھے بنایا ہے. دیکھو اگر میں سیدھا چلوں تو میری پیروی کرنا, اگر میں ٹیڑھا ہو جاؤں تو مجھے سیدھا کر دینا, کیونکہ میرا بھی ایک شیطان ہے جو کبھی کبھی مجھ پہ غالب آ جاتا ہے. یہ خلیفہ ہے, ایسا خلیفہ جسے احساس ہے کہ اسے خدا نے نہیں بنایا, انسان نے بنایا. وہ اگر قرآن کے خلاف فیصلہ دے سکتا ہے تو دیندارو, وہ جس کے بارے میں خدا کا فرمان ہے کہ منصوص من جانب اللہ ہے, ڈیوائن اتھارٹی ہے, کتاب کا مالک ہے, کتاب کا وارث ہے, کتاب کا عالم ہے, کتاب کا معلم ہے, وہ قرآن کے مقابلے میں اپنا فیصلہ, قرآن کی لکھی ہوئی باتوں کے مقابلے میں اپنا فیصلہ دینے کا حق رکھتا ہے یا نہیں رکھتا؟ ہم اسی پرنسپل کے تحت جس پر عمر نے فیصلے دیے اسی بنیاد پہ بات کرتا ہوں میں کہ اس سے زیادہ حق علی کو اور اولاد علی کو قرآن کے مقابلے میں فیصلہ دینے کا پہنچتا ہے یا نہیں پہنچتا ہے. اگر ہم کنوینسڈ ہیں کہ پہنچتا ہے امام کو حق, تو پھر لوگوں کی باتیں نہ سنیں کہ امام قرآن کو فالو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. یہ قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے ہم لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں, قرآن میں یہ لکھا ہے ہم لوگ ایسا کیوں نہیں کرتے ہیں. اگر ہم جانتے ہیں کہ امام کی اتھارٹی کیا ہے, اگر ہم جانتے ہیں امام کا مقام کیا ہے, تو آئندہ خدا کے لیے یہ سوال نہیں پوچھنا کہ قرآن میں ایسا لکھا ہوا ہے تو امام نے ایسا کیوں بولا ہے. یہ تو ایک چھوٹا بچہ پڑھنے کے لیے جائے پہلی کلاس میں, اور پروفیسر اس دن اگر پڑھانے سے آگے اتفاق سے اور کہا کہ بچوں آج کتاب بند کرو, میں جو بولتا ہوں وہ تم پڑھو, اس میں سے کوئی ہوشیار بچہ ہوگا تو کھڑا ہوگا, نہیں سر ہم کو تو کتاب کے مطابق پڑھنی, بس ہم آپ کی باتیں نہیں سنیں. جو کہتے ہیں کتاب, وہ بیبی کلاس, ایک پرائمری کا بچہ ایسی بات کرتا ہے پروفیسر کے سامنے کہ آپ کتاب کو فالو کیجئے, بس ہم کتاب کو فالو کرنا چاہتے ہیں. وہ کہے گا بیٹا بند کرو کتابیں,
ऐसी सैकड़ों किताबें घोल के मैं पी गया हूं, मेरी बात सुनो। तुम जब अकलमंद होगे तो समझोगे कि प्रोफेसर में और प्राइमरी टीचर में क्या फर्क होता है। आप अगर 100 किताबों का मुताला करके 4 सफात का एक आर्टिकल लिखते हैं तो क्या जो कुछ आपने मुताला किया वो सब के सब इस किताब में, इस आर्टिकल में मुंतकिल होता है? होता है? आपने बहुत ही अच्छा या बुरा ख्वाब देखा, उसको आपने लिखा, क्या आप अपने जज्बात इस तहरीर पे मुंतकिल कर सकते हैं? क्या कोई आपकी तहरीर पढ़ के वो तजुर्बा कर सकता है जो आपने ख्वाब में किया? कोई नहीं कर सकता। 4 सफा का आर्टिकल पढ़ के क्या कोई उस 100 किताबों का इल्म हासिल कर सकता है? नहीं कर सकता। तो कुरान की जो लिखी हुई बातें हैं वो क्या है? जो बातें तहरीर में आ गई वो महदूद है, जिस सोर्स से वो आया है वो इमाम की अकल है, वो इमाम का नूर है, उसकी बातें कभी भी तहरीर में ट्रांसफर नहीं हो सकती है। और तहरीर की चीजों को पढ़कर कोई भी उस सोर्स को समझ नहीं सकता है, इसलिए लिंक डायरेक्ट सोर्स से होना चाहिए और सोर्स की रोशनी में लिखी हुई बातों को देखने की कोशिश करनी चाहिए। एक छोटा बच्चा है, उसकी गिजा, उसका लिबास आज मुख्तलिफ है। थोड़ा बड़ा होता है, लिबास भी बदलता है, खाना भी बदलता है, पीना भी बदलता है, जरूरियात बदलती है, जिस्मानी, जज्बाती, अकलानी, रूहानी तमाम जरूरतें बदलती है, हर चीज ग्रो हो रही है, आगे से आगे बढ़ रही है, सारी इंसानियत तरक्की कर रही है। जब सारी इंसानियत आगे बढ़ रही है तो मजहब उसके साथ चलेगा या नहीं चलेगा? हम इसी प्रिंसिपल के तहत चलते हैं। लोग हमसे पूछते हैं कि भाई आप भी मुसलमान, हम भी मुसलमान, आप तो बड़े बदल गए, हम तो वैसे के वैसे ही, आप बड़े बदल गए। हम उससे ही कहते हैं कि भाई हम चलते रहे तुम खड़े रहे, हम जमाने के साथ चलते रहे तो हमारे सामने ऐसी बेशुमार हजारों बहारें आई, तुम खड़े रहे तो वहीं के वहीं रहे, मसाइल में घिरे रहे। तो फर्क यह है दिनदारों कि हम इस प्रिंसिपल पे अमल करते हैं कि नेचर के चाल, नेचर के साथ चलते हैं। खुदा ने इमाम को रखा है जमीन में दीन को चलाने के लिए, हमने इमाम के हाथ को पकड़ लिया है, इमाम के दामन को पकड़ लिया है। फॉलो द कमांडर एंड नॉट द कमांड। एक दफा कमांड आया, कल कमांड चेंज हो जाएगा, इसलिए सिर्फ कमांड को मत पकड़ो, कमांडर को पकड़ो। वो आज कहता है फायर, कल कहता है सीज फायर, उसके कहने के मुताबिक अमल करो। वो कल कहता है सीज फायर तो ये मत बोलो कल तुमने कहा फायर, आज कहते हो सीज फायर। फॉलो द कमांडर एंड नॉट द कमांड। आमिर, अमर करने वालों को फॉलो करो, हम अमर करने वाले को फॉलो करते हैं। हाजर इमाम ने हाल में कई जगहों पे अपने फरमान में फरमाया कि हमारा तरीका ऐसा है जिसमें एक हाजर इमाम है, और ये हाजर इमाम की अथॉरिटी है कि मजहब पे कहां तरमीमात करनी, कहां तब्दीली करनी और मजहब को किस तरह इंटरप्रेट करना। तो इन उसूल के तहत हम चलते आए हैं, इसकी वजह से हमारे तरीके की आज ये सूरत है और हमारे तरीके का जाहिर सूरत और बदलती रहेगी, जमाने के साथ तब्दीली आती रहेगी, क्योंकि हम जमाने को फॉलो करते हैं, जमाने के इमाम को फॉलो करते हैं। अगर हम हाजिर इमाम का मतलब समझते हैं तो मेरे ख्याल से और कोई प्रॉब्लम, कोई मसला हमारे पास नहीं रहे। अगर कोई इमाम को समझे बगैर, इमाम की अथॉरिटी को जाने बगैर इस्माइली मजहब के बारे में बहस मुबाहसा करे लोगों के साथ, वो किसी नतीजे पे नहीं पहुंचेगा। पहले इमाम का मकाम और इमाम की अथॉरिटी को समझना बहुत जरूरी है। 2 दिन के दौरान आपके सामने बोलने का मौका दिया गया, आपके लोकल तरीका बोर्ड कमरे साहिबान, हम सबका शुक्रगुजार हूं कि आपने बहुत खामोशी सुना। और हाजिर इमाम का जमात के इल्म ज्ञान में इजाफा करें, मौला जमात की तमाम गुनाह माफ करे, सबकी नेक उम्मीदें पूरी करे, आखिरी दम तक ईमान सलामत रखे, सुखी सलामत व आबाद रखे, दीदार नसीब करे। सलावत पढ़े दिनदारो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद।